السلام علیکم ملګرو. مونږ دعا کوو د رب نه چې خدای دا شی راکړي، خدای دا شی راکړي، او هغه دعاګانې نه قبليږي، نو د دې بدله اخرت کې د قیامت په ورځ الله کم اجر درکوي چې کومې دعاګانې زموږ نی قبولي شوي. دا ویډیو تاسو وګورئ. क़यामत के दिन एक शख्स जन्नत के अंदर जाएगा और देखेगा बहुत बड़े बड़े आमाल के जो है वो पहाड़ हैं, नेकियों के पहाड़ हैं, बड़ी नेकियां उसकी जमा है। वो अल्लाह रब्बुल इज्जती वल जलाल से कहेगा, अल्लाह ये तो मैंने किया ही नहीं। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि ये वो तेरी दुआएं हैं जिसका तुझे जवाब नहीं मिला। तेरी ये वो दुआएं हैं, तू समझता था कि तू अल्लाह को पुकार रहा है। कोई इंसान 10-10 साल से 15-15 साल से औलाद के लिए पुकार रहा है अल्लाह ताला, कोई सेहत के लिए पुकार रहा है, कोई पूरी जिंदगी दुआ करता है अल्लाह मुझे हज करा दे, लेकिन हज नहीं हो रहा। कोई बाप जो है वो अपने बच्चे के कारोबार के लिए, अपने बच्चे की सेहत के लिए, अपनी औलाद के लिए दुआएं कर रहा है, लेकिन कोई बेहतरी नहीं दिख रही। डिसार्ड नहीं होना, कुछ गुम नहीं होता अल्लाह ताला के पास। तूने अगर अल्लाह के सामने ये हाथ उठा लिए, ये दुआ जाया नहीं हो सकती। या तो मिल जाएगा या उससे बेहतर मिल जाएगा या जन्नत में जरूर मिलेगा, गुम नहीं होता। ویډیو تاسو وکتله، امید دی چې تاسو به ویډیو خوښه شوي. چې زموږ دعا نه قبليږي نو دا نه چې مونږ الله زموږ دعا بیخي قبوله نه کړه، دا جمع کیږي، دا خیرت کې جمع کیږي او دا به د ثوابونو په شکل باندې مونږ ته بیا میلاویږي. یا خو دعا قبلېدی هم شي، الله ډایرکټ مونږ له دنیا کې د مراعات راکړي یا څه وخت بعد راکړي، او که بالکل رانه کړي که نه نو دا چا خبره چې بس اخرت خو چې ته تللی نه دی که نه، او هلته به مونږ ته دې په بدل کې غټ غټ ثوابونه میلاویږي. امید دی چې نننۍ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوي. مننه.